अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करती हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। बड़ी अहम बात यह है कि आज पूरी दुनिया में यौम जमहूरियत के तौर पर इसको मनाया जाता है, यानी जमहूरी इख्तियार की पासदारी करना हर तहजीब याफ्ता रियासत, मुमलिकत और कौम के लिए अहम है, जहां पे लोगों के पास ये हक मौजूद हो कि अपने चुने हुए नुमाइंदों को वो ऐवान में लेकर आएं और उसके जरिए अपने आने वाले मुस्तकबिल पे, अपने कल पे उनका एक तरह से एक असर हो, एक वैलिड कंट्रीब्यूशन हो। उनको पता हो कि किस किस्म की पॉलिसीज बनाई जा रही हैं, उनकी सेहत के मामलात को लेकर, कौमी सलामती के मामलात को लेकर, तालीम, प्रोग्रेस, मईशत को लेकर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब इसी डेमोक्रेसी में, जब इस इक़्तिदार में आमेजिश कर दी जाती है नफरतों की, तो फिर नतीजा किसी के लिए भी अच्छा नहीं निकलता। आज पूरी दुनिया में इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे मनाया जा रहा है और आज बहुत अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें नफरतों का रंग, मजहबी जारियत का रंग और एक तरह से मजहब का कार्ड बहुत ही खतरनाक अंदाज में प्ले किया जा रहा है। क्या ये आने वाले दिनों में हमारी कौम के मुस्तकबिल को ताबनाक बनाएगा या हमें एक ऐसी खाई में धकेल देगा जिससे बाहर निकलने का शायद कोई रास्ता ना हो? इस वक्त खून लेने की जरूरत है, खास तौर पर जब हम देखते हैं कि हमारे जो रियासती इदारे हैं, पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर अगर इस किस्म की गुफ्तगू होगी तो आई थिंक दिस इज अ रियली ग्रेव पॉइंट। आपकी सियासत अपनी जगह, आपके इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन इस तरह की मजहबी इल्जामात की बौछार किसी तरह भी काबिल कबूल नहीं है। एंड आई थिंक दैट इज अ पॉइंट वेयर वी ऑल नीड टू कम टुगेदर। किसी की पॉपुलैरिटी, किसी के अंदाजे गुफ्तगू, किसी की बाकी आईनी मामलात पे आपकी उनसे इख्तलाफ हो सकती है, लेकिन ये कार्ड प्ले करना पहले भी हमने देखा कि ड्यूरिंग द टेररिज्म टाइम, ड्यूरिंग द टाइम जब हमारी यूथ को गुमराह करने के लिए बहुत सारी फोर्सेस ऑलरेडी अमल में थी, मौजूद थी और रेडिकलाइजेशन टॉप नहज पे था। हमें याद होगा कि एपीएस के अटैक के बाद एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया जिसके अंदर एक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी थी हेट मॉन्गरिंग के हवाले से, और खुसूसन अगर उसमें मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन आज अनफॉर्चुनेटली वही रविश हम देख रहे हैं। इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये पैकेज और उसके बाद इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद होंगे। लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट। आलमी यौम जमहूरियत बैनुल पार्लिमानी यूनियन के तहत हर साल दुनिया भर में 15 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने की इब्तिदा 2008 में हुई। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली में 2007 में अपने 62वें सेशन में हर साल ये दिन मनाने की करारदाद मंजूर की गई। इस दिन को मनाने का मकसद बैनुल अक़वामी सतह पर नई जमहूरियतों की हिमायत करना और मुल्कों में हुकूमत की सतह पर जमहूरियत के फरोग के इक़दामात करना है। इस सिलसिले में मुल्क भर में सियासी और समाजी जमातों और तंजीमों के ज़ेर एहतमाम सेमिनार्स और दीगर तक़रीबात का एहतमाम किया जाता है। इंसानी हुकूक के लिए आज़ादी की इक़दार और हक़ राय दही के जरिए बाकायदगी और हकीकी इंतख़ाबात का इनेकाद जमहूरियत के लाज़मी अनासिर हैं। जी जनाब, सीनियर तज्ज़ियाकार नाज़िर पेक जुफ्ताई साहब हमारे साथ मौजूद है। आज आलमी यौम जमहूरियत का दिन और पाकिस्तान की सियासत में नफरतों का रंग, इस पे जरा गुफ्तगू करते हैं, उनसे पूछते हैं कि मामलात किस नहज पे जा रहे हैं। पहले तो सियासत और इदारों का टकराव नजर आता था, लेकिन अब जो इसमें आमेजिश एक रिलीजन कार्ड की हो चुकी है, तो मामलात किस तरफ को जा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम एनबीसी एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। किस तरह देखते हैं इस नई डेवलपमेंट को आप? फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मेंबर, उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन कल ये जो सिचुएशन हमारे सामने आई है, इट इज वेरी वेरी डिसहार्टनिंग। इस वक्त थोड़े सिग्नल्स हमारे ड्रॉप हुए, हमारा वर्चुअल कनेक्ट हुआ है नासिर बेग चुगताई साहब से। आप भी कॉल करके बताइए कि ये इल्जाम लगाना या किसी की काबिलियत या उसकी जो एक तरह से आउटलुक है उसको चैलेंज करने के कई अंदाज हो सकते हैं, लेकिन एक दफा फिर दो अल्फाज ऐसे हैं जो पाकिस्तान की सियासत में हमेशा एक नेगेटिव कॉनोटेशन रखते हैं, खास तौर पे जब हम लिबरलिज्म की या सेक्युलरिज्म की बात करते हैं। मुझे कभी कभार ये लगता है कि द बेसिक प्रॉब्लम ओवर हियर इज कि हमारी वोकैबुलरी में वी आर ऑफन लॉस्ट इन ट्रांसलेशन। सेक्युलरिज्म को उर्दू में हमेशा लादीनियत के नाम से उसकी इस्तिलाह की जाती है कि जैसे दीन के तमाम उसूलों को, कवायद को बालाए ताक रखकर आप एक ऐसी रविश को अपनाना चाहते हैं जिसमें शरीयत का और खुदा के बनाए हुए कानून का हमारे
दीन का जो कि ज़ाब्ता हयात कोई अमल दखल ना हो। दिस इज द काइंड ऑफ डेफिनेशन जिसके बाद हम देखते हैं कि जब भी ये लफ्ज आता है या कोई भी शख्स प्रोग्रेसिव होने का, सेक्युलर होने का या कोई भी इस तरह का एक लेवल प्लेइंग फील्ड करने की अगर बात भी करता है तो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में, पाकिस्तानी समाज में उसके लिए जगह तंग हो जाती है और उसको शदीद तनकीद का सामना करना पड़ता है। लेकिन क्या इस किस्म की बातें हुई हैं? दैट इज द की क्वेश्चन। और इस वक्त जो इसका एक असर पाकिस्तान की सियासत पर पड़ेगा, इस पर हम बात करना चाहते हैं। लेट्स फाइंड आउट कि अगर हमारा कनेक्शन हमारे दोनों मेहमानों के साथ हुआ है या नहीं। फिरदौस साहब या एनबीसी मेरे साथ मौजूद है लाइन पे? इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब। आज जिस तरह ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी, आलमी यौम जमहूरियत है और आज पाकिस्तान का जमहूर अगर अब इस बात पे आमादा है कि अपने पॉपुलर लीडर्स को लेके आना है या फिर इलेक्शन की तारीख, ये पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करे ना करे, इलेक्शंस जल्दी कॉल हों, बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो आज का पाकिस्तान जिनका जवाब ढूंढ रहा है। फिरदौस साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। कल से हम एक बड़ी स्ट्रेंज डेवलपमेंट देख रहे हैं। स्टेट टेलीविजन पे इस किस्म की गुफ्तगू डिस्कोर्स कभी पहले नहीं देखा गया, लेकिन मजहब कार्ड जो कई दफा इस्तेमाल हुआ है पाकिस्तान की सियासत में नई बात नहीं है, लेकिन क्या इस मौके पे, इस वक्त में फिरदौस साहब हम मुताहमिल हो सकते हैं ऐसे किसी एडवेंचर के? वालेकुम सलाम। मेरा ख्याल से ये बहुत ही अफसोसनाक बात है कि आप इस किस्म के हमले करें जिसका मेरे ख्याल से हम पब्लिक के अंदर कोई असर हो नहीं था। इसके जिस शख्सियत को उन्होंने टारगेट किया है, आज पाकिस्तान में अगर कोई कहे कि नामूस रिसालत के लिए सबसे ज्यादा काम इंटरनेशनल किसने किया है तो इमरान खान साहब का नाम है। और अगर कोई शख्स सच बोलता है और अपने बारे में बताता है कि मैं इब्तिदाई जिंदगी में कैसी जिंदगी गुजार रहा था, अब मैंने अपनी जिंदगी में क्या क्या तब्दीलियां लाई हूं और वो तब्दीलियां मुस्बत तब्दीलियां हैं, तो उसको सराहने के बजाय और उसको एज अ रोल मॉडल पेश करने के लिए अपनी नई जनरेशन को देखो कि इतना बड़ा आदमी, इसने दुनिया का सब कुछ इसको लगा हुआ और ये मजहब की तरफ रागे हुआ, तो इस मजहब में बहुत कुछ है तुम्हारे लिए। उसको आप जब कंडेम करने लगते हैं तो आप मेरे ख्याल से कुछ अच्छा नहीं करें। ये सिर्फ आपका ज़हनी दिवालियापन है और ये इस बात की नुमाइंदगी करता है या इस बात का डायरेक्शन दे रही है कि दे आर डेस्परेट। लेकिन फिरदौस साहब, उससे भी ज्यादा परेशान कुन बात मुझे नजर आती है कि 2014 में जब हमने एपीएस का हौलनाक वाकया देखा था और उसमें जो 8 नकात के साथ हमने नेशनल एक्शन प्लान बनाया था जिसमें तमाम सियासी जमातें शामिल थी और उस वक्त हुकूमत भी पीएमएल-एन की थी, उसके अंदर की पॉइंट था कि जीरो टॉलरेंस फॉर हेट मॉन्गरिंग, रिलीजन विल नॉट बी यूज्ड एज अ कार्ड टू मॉन्गर मोर हेट्रेड एंड डिविजन, रेडिकलाइजेशन को खत्म करेंगे। तो आज जिस किस्म की गुफ्तगू मेन स्ट्रीम सियासत में हो रही है, ये तो मुनाफी है इस बात की। नहीं, सिर्फ मेन स्ट्रीम सियासत में नहीं हो रही जी, मेन स्ट्रीम सियासतदान कर रहे हैं और मेन स्ट्रीम पार्टी के सियासतदान कर रहे हैं। कई दफा होता है ना कि वो सियासतदान होता है लेकिन बिल्कुल छोटी सी जमात का होता है, कोई बड़ा रिलीजियस फैक्शन का आदमी होता है, वो सियासी तंजीम है जो अपने आप को मॉडरेट इस्लाम पे यकीन रखने की बात करते हैं। वो कि इस्लाम में ना कोई मॉडरेट है ना कंजर्वेटिव, इस्लाम है जी। और इस्लाम खुद कहता है कि आप कभी भी किसी की पार्टी के लीडर को बुरा नहीं करें। अगर आप कहें, अगर आप उससे बातचीत करना, वो तो गैर मजहब के लोगों के लिए ये कह रहा है कि बातचीत करनी है तो तुम ईसाइयों और यहूदियों के, नसरा के लीडर्स को बुरा नहीं कहो। अच्छा, एनबीसी शायद हमारे साथ मौजूद हैं क्या? टीम मुझे प्लीज बताएं। एनबीसी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। आपसे पहले हमारा राब्ता नहीं हो पाया था, वी आर ट्राइंग टू कनेक्ट अगेन। फिरदौस साहब, ये सवाल मैं वैसे तो नासिर बेग साहब से करना चाहती थी लेकिन आपकी तरफ ही ले आती हूँ इसको। मुझे बताइए, खान साहब इतना बड़ा एनिग्मा क्यों है? आज मुझे जो हैरत हो रही है कि उनके ऊपर लिबरल होने का, सेक्युलर एजेंडा को फॉरवर्ड करने का इल्जाम लग रहा है, लेकिन चंद साल कबल उनके सियासी हरीफ उनको तालिबान खान कहते थे। तो आई मीन इट इज सच अ फिनोमेना टू मी कि वो कंजर्वेटिव हैं, वो प्रोग्रेसिव हैं। किस तरह देखा जाए खान साहब को? ये देखें, खान साहब माशाल्लाह भरपूर जिंदगी गुजार के आए हैं और
انہی نے زندگی کے ہر پیرائے کو دیکھا ہے اور جس میدان میں قدم اپنا اتارا ہے اس کو کامیابی سے سر بھی کیا ہے، چاہے وہ فلانتھرپی ہو، چاہے وہ کرکٹ اسپورٹس ہو، چاہے وہ سیاست کا میدان ہو۔ اب انہوں نے اپنے لیے ایک نیا میدان چنا ہے، وہ ریاست مدینہ حاصل کرنے کا، جو کہ پارٹی کی اور سیاست میں پاکستان میں نظام مصطفیٰ سے شروع ہوا تھا جی، اور اب تحریک انصاف جس کو بالکل صحیح۔ فردوس صاحب ہمارے ساتھ این بی سی بھی موجود ہیں، میں ان سے بھی چاہوں گی کہ وہ اس پہ کامنٹ کریں۔ این بی سی خان صاحب کو کیسے دیکھتے ہیں، خصوصاً ان کے جو سیاسی خیالات ہیں؟ کبھی ان کو طالبان خان کہا جاتا ہے بیکاز ہی از ٹاکنگ اباؤٹ اے ویری کنزرویٹو پرو ڈائلاگ اپروچ ود دا ریڈیکل ایلیمنٹس ٹو سے فور، لیکن دوسری طرف آج ان پہ سیکولر ہونے کا، لبرل ایجنڈا کو فالو کرنے کا الزام لگ رہا ہے۔ سو ہو از ہی؟ طالبان سے مذاکرات یہ بری بات نہیں، ہر دور میں ہوتے رہے اور اس دور میں بھی ہو رہے ہیں جی، یہ ہمیں پتا ہے، مذاکرات جاری ہیں، تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن صاحب کے جو ڈفرینٹ سگنلز ہیں تقریروں میں، خطابات میں، اور وہ بہت مختلف ہوتے ہیں۔ کبھی وہ مذہب پہ آ جاتے ہیں اور مطلب جملہ اگر آپ ٹرک پہ آپ کھڑے ہو جی، تو آپ سے کہا مذہبی ٹیکس ڈال دیں، کچھ ٹو مچ یار کہ مذہبی ٹیکس ڈال دیں، یہ ایسے اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب ایک بہت بڑے لیکن مجھے بتائیں خان صاحب، یہ وہ این ڈی سی خان صاحب کے علاوہ بھی بہت ساری پارٹیز میں ایسی گفتگو ہوتی رہی ہے، بہت ساری جماعتیں اپنے پارٹی ہیڈ کو امیر المومنین کا نام بھی دے چکی ہیں، اپنا امیر کہتی بھی ہیں، تو آئی مین دس از اے ریمپنٹ پریکٹس۔ آئینی ترمیم لے کے آ رہے تھے وہ، جی جب وہ آئینی ترمیم لے کے آ رہے تھے، جی، آپ کو اندازہ نہیں، ٹوٹل میجورٹی تھی ان کے پاس، تو وہ آئینی ترمیم لائے تو ناکام ہو گئی۔ دیکھیے پاکستان میں مذہب کا جو چورن ہے وہ بڑا بیچا گیا بھی، میں نے اس وقت سنا نظام مصطفیٰ کا، ان نظام مصطفیٰ کی تحریک کیا تھی آپ سب کو پتا ہے، تو اس کے پیچھے کون تھا، اس کا انجام کیا ہوا، اس کا انجام حاصل نہ ہوا، اس کا انجام ملک کا خانہ جنگی ہوا۔ تو مذہب کے نام پر آپ جب بھی کام کرو گے، اور میں نے جو ٹی وی پہ کچھ میں نے سنا ہے، میں ٹی وی دیکھتا نہیں ہوں، وہ قابل مذمت ہے۔ وہ مطلب کسی شخص کے بارے میں کوئی فتویٰ دینا، کسی شخص کے بارے میں کوئی پروپیگنڈا کرنا، وہ انتہائی ضروری ہے۔ اور یہ این بی سی ہماری ریاست کی علامت ہے پاکستان ٹیلی ویژن، بیکاز اٹس دا اسٹیٹ ٹیلی ویژن۔ جب شروع میں کہا گیا کہ دھرنے کے دوران اس پہ حملہ ہوا تو ایز جرنلسٹ ہم سب نے اس بات کی مذمت کی، لیکن آج جب ہمارا اسٹیٹ ٹیلی ویژن اعلی کار بن رہا ہے، اس قسم کی گفتگو، ڈسکورس جس سے نفرتیں پھیل سکتی ہیں، مشکلات بڑھ سکتی ہیں، اسٹیٹ ٹیلی ویژن پہ ہو رہی ہیں، تو ایز اے سینئر جرنلسٹ آپ کا کیا ویو ہے؟ دیکھیے میں بہت آج اس کے پرسپیکٹو سے بات کروں گا جی، میں کبھی آج کی بات نہیں کروں گا۔ اسٹیٹ ٹیلی ویژن کب آنا کہا گیا پاکستان میں؟ اگر آپ کو یاد نہیں ہو تو ظلم کے کافکا نے ایک کہانی شروع کی گئی تھی بھٹو کے خلاف ایک ایسا پروپیگنڈا شروع کیا گیا تھا جو انتہائی جھوٹا تھا، لاگو تھا، بھٹو کو کافی قرار دیا گیا۔ اس کے بعد چلتے رہے اب عمران خان صاحب پر الزامات لگنا شروع ہو گئے۔ تو یہ تو ایک پروسیس ہے، لیکن اس ملک میں مذہب کو استعمال کیا گیا ہے، اپوزیشن نے بھی استعمال کیا اور حکومت نے بھی استعمال کیا۔ ڈیولپ نے کیا کیا مذہب کے ساتھ؟ ہر دفتر میں بنا دی مسجد، جبکہ جامع مسجد باہر راستے موجود تھی، یہ ہوا ہمارے ساتھ۔ تو جب آدمی کمزور پڑتا ہے تو مذہب کا سہارا لیتا ہے، جبکہ مذہب کا سہارا ہم کو نہیں لینا چاہیے۔ صحیح۔ آخری سوال میں فردوس صاحب سے کرنا چاہوں گی۔ فردوس صاحب، کراچی اور سندھ کی سیاست پہ بھی اس کا اثر نظر آ رہا ہے۔ ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ اے این پی کے آفیسز پہ باقاعدہ قبضے ہو گئے، اور پوری ایک طرح سے سمجھیے کہ ڈیموگرافک ریالٹی کراچی کی، سندھ کی بھی تبدیل ہو رہی ہے۔ آپ آنے والے دنوں میں کس طرح دیکھتے ہیں اگر یہ ریڈیکلائزیشن، یہ ایک دفعہ پھر یہ مذہب کارڈ کو اتنی ہی پرزور انداز میں استعمال کیا گیا، واٹ ول بی دا فیوچر؟ جی فردوس صاحب، کو استعمال کو کنڈیم کروں گا، اور مجھے یہ بالکل جو آپ نے شک کا اظہار کیا ہے وہ حقیقت میں تبدیل ہوتے ہوئے آ رہی ہے جی، بغیر کسی سیاسی جماعتوں میں نام لیے ہوئے ایسے ایسے سلوگن اڈاپٹ کر لیے جاتے ہیں جو کہ مسلمانوں کے یونیورسل سلوگن ہے، اس کو پارٹی سلوگن بنا دیا جاتا ہے، which creates a lot of problem۔ جس سے کہ جب وہ سلوگنرنگ کر رہے ہوتے ہیں، اگر اس کے کاؤنٹر سلوگنرنگ کی جائے
تو وہ مذہب کے خلاف مانا جاتا ہے اور وہ اس کے ساتھ جو ہے لوگوں کے جذبات جو ہے بڑا پڑتے ہیں. اسی طریقے سے اور ایک سیاسی جماعت ہے جس نے شروع ہی مذہب سے ہوئی تھی، آج کل وہ کراچی کی بڑی دائی بن گئی ہے. اور اگر لوگوں کو یاد نہیں رہا تو اس نے کراچی کے تعلیمی اداروں کو جس طرح تباہ کیا تھا 70 کی دہائی میں، کیونکہ میں تو اس وقت اسٹوڈنٹ لیڈر تھا، میں نے ان کا وہ رول دیکھا ہے اور جو اس کے اثرات پاکستان کی سیاست میں رہے ہیں وہ آپ نے ایم کیو ایم کی صورت میں بھی دیکھے، جس سے کہ وہی لوگ نکل کے ایم کیو ایم کے بیک بون بنے. اور شدت جو سیاست میں آئی ہے وہ مذہب کے استعمال سے زیادہ آتی ہے، لبرلزم سے کبھی نہیں آتی. اور شدت جدھر بھی ہوگی میرا خیال سے وہ قابل ستائش تو نہیں کہا جا سکتا. بالکل. اور آج جب ہم انٹرنیشنل ڈے آف ڈیموکریسی منا رہے ہیں، ایک بات بہت سارے تجزیہ کار، مختلف رائٹرز نے ہمیں پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد جو فالٹ لائنز پوری دنیا میں جن کو کانفلکٹ کے لیے استعمال کیا جائے گا وہ آپ کے کلچرل اور ریلیجس ڈفرینسز ہیں. آف کورس اس میں جو یہ ریلیجن کارڈ جب استعمال کیا جاتا ہے اس سے صرف آگ اور انتشار پھیلتا ہے. ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. پاکستان اس وقت مختلف مسائل میں گھرا ہوا ہے. اس طرح کی فالٹ لائنز کو اجاگر کرنے اور ان کے اوپر لڑنے کا متحمل نہیں ہو سکتا. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ فردوس شمیم نقوی صاحب موجود تھے، ناصر بیگ چغتائی صاحب موجود تھے. پولرائز معاشرے کو مزید ڈیوائیڈ کرنا، پولیٹیکل سلوگنیئرنگ میں ریلیجن کا ایڈیشن کرنا، یہ میرے خیال میں تمام پارٹیز کو، تمام سیاستدانوں کو ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے اور اس وقت پاکستان کو سٹیبلائز کرنے کے لیے اس طرح کی پریکٹسز سے دور رہنا چاہیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں جی، اینڈ ویل بی رائٹ بیک.